बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गोंदल। आज 19 नवंबर है, साल 2021। एतजाज हसन ने अपने मखसूस अंदाज में फजल रहमान और मरियम नवाज की धुलाई कर दी है। नादम जोखियो कत्ल केस के अंदर इंतहाई आम पेशरफ सामने आई है। तहरीक लबैक और हुकूमत के दरमियान मुआहदे पर अमल दरामद के हवाले से रिपोर्ट वजीर आजम इमरान खान को पेश कर दी गई है। इन तीनों खबरों पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे। तहरीक लबैक के अमीर हाफिज साद रिजवी को गुज़श्ता रोज रिहा कर दिया गया था और आज 19 नवंबर से लेकर 21 नवंबर तक मौलाना खादम रिजवी का जो पहला उर्स है उसकी तकरीबात का आगाज हो रहा है और उसकी आखिरी जो नशिस्त है वहां पर जो अमीर है साद रिजवी वो खिताब करेंगे और जो पूरा मीडिया है उसका फोकस इस नुक्ते पर है चूंकि जो हुकूमत और तहरीक लबैक के माबैन मुआहदा हुआ, ये मुआहदा खुफिया है। अभी तक ऑफिशियली ये डॉक्यूमेंट मीडिया के सामने पेश नहीं किया गया, जिसकी वजह से मुख्तलिफ मगोइया के अंदर सियासी जमातें और कुछ मीडिया के लोग लगे हुए हैं कि आखिर क्या वजह है कि इतना बड़ा सरप्राइज दिया गया अचानक। इस पूरे मुआहदे पर अमल दरामद की जो रिपोर्ट है इसको तहरीक लबैक भी सराह रही है और पहली मरतबा इतना कॉन्फिडेंस के साथ तहरीक लबैक भी आगे बढ़ रही है और हुकूमत भी बड़े आराम के साथ मामलात तय होने के बाद खुशी का इजहार कर रही है। तो अगरचे इस पूरे मामले के अंदर जो लोग शोधा हुए, यकीनी तौर पर इस हवाले से पूरा जो लोग हैं वो तनकीद का निशाना हुकूमत को बना रहे हैं कि आखिर जो पुलिस ऑफिशियल इस पूरे वाकयात के अंदर उनका जो है वो शहादत हुई, और दूसरी तरफ तहरीक लबैक के लोगों का कहना है कि आपने पहले शैलन की लाठीचार्ज किया, हमारा पुरअमन जो है वो जमहूरी हक था एहतजाज करना, लेकिन आपने ज्यादती की और हमारे लोगों को मर्डर किया। तो उनके एक अपने अपने दोनों तरफ से जो है वो दलाइल दिए जा रहे हैं। बहरहाल अब ये बात जो है ये अंडरस्टैंडिंग वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है कि रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान ने जो तहरीक लबैक के साथ मुआहदा किया उसके तमाम आम नुकात पर अमल दरामद जो है वो हो चुका है और अब तहरीक लबैक एक सियासी जमात के तौर पर अपने आप को बढ़ाएगी। लेकिन जो जमात इस तरह एक इंतहा पसंदी के जो नुकात हैं उनके साथ आगे बढ़ने का एक आदत जिसकी बनी हो, अब वो रूटीन की एक्टिविटीज के साथ क्या अपने कारकुनों को इस जमात के अंदर रखने में कामयाब होगी, ये वो सवाल है जिसको मुख्तलिफ जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। तो यहां पर जो है तहरीक लबैक के 2000 जो रिपोर्ट है उसमें बताया गया कि तहरीक लबैक के 2260 अफराद को रिहा कर दिया गया है। इसके अलावा हाफिज साद रिजवी समेत 400 से ज्यादा अफराद को फोर्थ शेड्यूल से इस फहरिस्त से निकाल दिया गया है। टीएलपी के सरबराह साद रिजवी की रिहाई जो है उसके हवाले से जो साथ दिया है, अब 40 मुकदमात थे मुख्तलिफ अदालतों में उनके खिलाफ, उसके अंदर भी हुकूमत अब वो केसेस उनके खिलाफ वापस लेने जा रही है। और तहरीक लबैक का जो अमीर की रिहाई के बाद, उनके कारकुनान की रिहाई के बाद ये जो मुआहदा है ये तकमील तक पहुंच गया। अब दूसरी जो जिम्मेदारी है वो तहरीक लबैक की है कि वो अपने आप को किस तरीके से संभाल सकती है। यानी आप देखिए कि एक अमूमन एक मजहबी इश्यूज पर जब आप अपने कारकुनान को बाहर निकालते हैं और कल को ये मजहबी इश्यूज अगर इस तरीके से नहीं रहते और एहतजाज नहीं होता तो एक जोश के अंदर परवरिश पाने वाले जो कारकुनान है क्या वो होश के अंदर भी तहरीक लबैक का साथ देंगे। मैं ये बात असल में करना चाह रहा था और कुछ आगे पीछे मामला कई दफा हो जाता है तो कुछ लोग फिर गालियां देना भी शुरू हो जाते हैं और कुछ ऐसी जमातें हैं जिन्होंने गालियां बजाय टाइप करने पर टाइम जाया लगता है तो वो उसके अंदर उन्होंने ऑलरेडी कॉपी पेस्ट रखा होता है और सीधी वो मारते हैं। बहरहाल ये उनका अपना राइट है। अब यहां पर जो है दूसरी जो खबर है उसका ताल्लुक नादम जोखियों से है। आपको इल्म है कि जिस तरीके से सांगड़ के अंदर जाम अब्दुल करीम और जाम अवैध ये दो भाई हैं, एक एमपी है एक एमएनए है, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। इन्होंने अपने डेरे पर उसको बुलाया जाम नादम जोखियों को, उसका मर्डर हुआ, उसका भाई को भी बुलाया और वो रात को वापस आ गया, सुबह उसकी डेथ हुई और फिर वहां पर बाकायदा तौर पर ये चीज मीडिया के अंदर आई और हमने देखा कि यहाँ किस तरीके से शोर शराबा होता रहा। अब जो उसका भाई है नादम जोखियों का, उसने इसके अंदर कंप्रोमाइज कर लिया है और जो इम्तियाज चांडियो है बड़े आम साफी हैं वहां से और बड़ी दलेरी के साथ, वो मैं समझता हूं कि सिंध के अंदर रहकर इतनी दलेरी के साथ सिंध हुकूमत के खिलाफ रिपोर्टिंग करना और बड़े बड़े सरदारों से टक्कर लेना, ये असल वो सहाफी होते हैं जो ग्राउंड पर लड़ रहे होते हैं जिनको हकीकी सहाफी कहा जाता है। अब इन्होंने बड़े रिपोर्ट किया इम्तियाज चांडियो ने, लेकिन अब क्या हुआ है कि मकतूल का जो भाई है और मुदई मुकदमा है ये अफजल जोखियो, इसने अपना जो 164 ज़ाब्ता फौजदारी का बयान दिया है इसके अंदर जाम अब्दुल करीम को इस केस से निकाल दिया है। यानी एक तो ये कि दहशत गर्दी की जो दफात लगानी थी इस केस के अंदर
اس کے لیے جو وکیل صاحب ہیں انہوں نے درخواست دی ہوئی تھی افضل جوکیوں کے جو وکیل تھے، لیکن وہ اب واپس لے لی گئی ہے. یعنی پہلے مرحلے کے اندر آپ دہشت گردی کی دفعات ان پر نہیں لگا رہے. جام عبد الکریم جو ایم این اے ہے اس کو آپ نے واپس لے لیا ہے کہ یہ ہمارا ملزم نہیں ہے، حالانکہ جو ٹیلی فون لوکیشن تھی جام اویس کی، جام عبد الکریم کی، ان کی موجودگی وہاں پر آلریڈی جو ان کی سٹیٹمنٹس ہیں اور امتیاز چانڈی اور دیگر جو میڈیا رپورٹرز وہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں یہ وہاں پر موجود تھے. لیکن اب کہتے ہیں کہ یہ باقاعدہ جس طرح پاکستان کے اندر اکثر ہوتا ہے کہ سودا ہو جاتا ہے، اب یہ ناظم جوکیو جو مرڈر ہے اس کا شاید سودا ہو چکا ہے، اور یہ جو ان کے بھائی ہیں انہوں نے کمپرومائز کرنے کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. اور ایک تو جام عبد الکریم سے نکال لیا، دہشت گردی کی دفعات جو ہے اس کے لگوانے کی جو درخواست تھی وہ واپس ہو گئی. اب 5 کروڑ میں جتنے بھی معاملات طے ہوا ہے وہ مختلف پشین گوئیاں ہو رہی ہیں. لیکن جو بیوہ ہے ناظم جوکیو کی وہ کہتی ہے میں ان کو معاف نہیں کروں گی اور میں اپنا کیس جو ہے وہ فائٹ کروں گی. لیکن آپ کو علم ہے جب ایک مدعی خود اس طرح کی پوزیشن میں آ جاتا ہے پھر بڑے سردار، اس کی بڑی وجوہات ہیں، آپ اس کو غدار کہیں، بکاؤ کہیں، جو بھی کہیں، یہ ایک اپنی جگہ ہے. لیکن دوسری طرف اتنے بڑے ایم این ایز، ایم پی اے، سردار علاقے کی، ان کے ساتھ کیا ایک غریب آدمی جن کا بچہ مارا گیا ہے کیا وہ کمپرومائز کے بغیر رہ سکتے ہیں؟ کیا ان کے لیے ممکن ہے وہاں پر رہنا؟ کل کو کوئی اور جو ہے ان کا مرڈر ہو سکتا ہے. تو یہ وہ خوف کی فضا ہے جو اس وقت سندھ کے علاوہ بلوچستان، پنجاب کے مختلف علاقوں کے اندر یہ جب سیاسی گھرانے ہوتے ہیں اور بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کے مقابلے کے اندر لوگ سوچتے ہیں. اور میں اس حوالے سے ہمیشہ اپریشیٹ کرتا ہوں ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے لوائقین کو کہ وہ نہیں بکے، وہ جھکے بھی نہیں. شریف خاندان نے بڑی آفر دی لیکن اس کے باوجود کسی نے اس جوتے کی نوک پر رکھی ہے ساری آفر، اور ابھی تک وہ قانون کے مطابق اپنے معاملات پر ڈٹے ہوئے ہیں، کیس لڑ رہے ہیں، لیکن کوئی انہیں جھکا نہیں سکا، کوئی انہیں خرید نہیں سکا. یہ ایک بہت بڑی بات ہے، ورنہ بڑے بڑے کیسز کے اندر یہ معاملات آئے روز ہم دیکھتے ہیں، پریشر ہوتا ہے، سیاسی پریشر ہے، کچھ اور پریشرز ہوتے ہیں، معاملات ہوتے ہیں. بہرحال یہ ایک کمپرومائز ہوا ہے اور ملزم جام اویس کے وکیل کے مطابق مقتول کے بھائی کی جانب سے مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات شامل کرنے کی درخواست بھی واپس لے لی گئی ہے. تو جام اویس اور باقی جو ملزمان ہیں وہ بھی باہر جو ہے وہ آنے لگے ہیں اور یہ ایسے لگتا ہے کہ پورے معاملے کا کمپرومائز ہو گیا ہے. اب ایک بڑی زبردست جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہے اور وہ ہے اعتزاز احسن. آپ کو علم ہے اعتزاز احسن پر اگرچہ پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، میں آپ کو کہتا ہوں، لیکن اب ان کو لوگ تانا دیتے ہیں تمام اپوزیشن جماعتوں کے کہ ان کو پی ٹی آئی جوائن کر لینی چاہیے، کیونکہ جو بھی موقف ان کا ہوتا ہے وہ وہی موقف ہوتا ہے آلموسٹ جو وزیر اعظم عمران خان کا یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا ہوتا ہے. حالانکہ کوئی اس کے عہدیدار بھی نہیں ہے، پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، لیکن آزادانہ رائے دیتے ہیں. اور رات کو ایک پروگرام کے اندر آسمہ شرازی کا منہ دیکھنے والا تھا کہ کس طریقے سے وہ اس مختلف وکلاء سے آرا لے رہی تھی. اور یہاں پر اعتزاز احسن نے کہا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا پورا جو پروسیجر ہے وہ انہوں نے دکھایا کہ کس طریقے سے ہم ہائی کورٹ کے اندر آلریڈی یہ ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں اور اس کے اندر دھاندلی کا شبہ نہیں ہے، اور ایک باقاعدہ طور پر جو ہے وہ پرچی بھی آپ کے ہاتھ میں آئے گی. یہ نہیں کہ آپ نے مشین کے اندر لگایا انگوٹھا اپنے پسند کے امیدوار پر اور بعد میں آپ کا بدل سکتا ہے، نہیں، وہ پرچی پر بھی اس کی ویریفیکیشن ہوگی. تو اس وقت جو آگے کاؤنٹر کویسچن کرنے کی کوشش کی لیکن آسمہ شرازی جو ہے وہ بڑی پریشان تھی. اب یہاں پر انہوں نے مخصوص انداز کے اندر اعتزاز احسن نے یہ پیغام دیا ہے کہ یہ ہمیشہ فضل الرحمان، مریم نواز، باقی یہ کہتے رہتے ہیں کہ یہ حکومت جا رہی ہے اور اب ہم آ رہے ہیں اور یہ خاتمہ ہو گیا ہے، یہ پوری انہوں نے کوشش کی ہے. لیکن مریم نواز اور فضل الرحمان جو ہے حکومت جانے کی پیشین گوئیاں بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، لیکن صورتحال ایسی نہیں ہے. عمران خان اپنا ٹنیور پورا کرنے جا رہا ہے، وہ 5 سال پورے کرے گا، یہ جلسہ جلوس جو بھی کھیلتے رہیں گے. اور اس حوالے سے صورتحال ان کے بیانات کے برعکس ہے. انہوں نے کہا گزشتہ روز مشترکہ اجلاس کی جو کارروائی ہے یہ بڑی غیر معمولی تھی، عدالتوں پر رائے بیان کرنا میں نے کم کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن ای وی ایم سے متعلق سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ جا سکتی ہے، لیکن اسپیکر قومی اسمبلی کی رولنگ کے بعد معاملے میں عدالتی مداخلت نہیں ہو سکتی. اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا 221 ووٹ حق میں سامنے آئے ہیں. اعتزاز احسن نے کہا کہ پیپلز پارٹی اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کی حمایت کرتی ہے، لیکن ووٹ کا حق دینے کے طریقے پر حکومت کو اپوزیشن کی قیادت سے بات کرنی چاہیے تھی. پیپلز پارٹی رہنما نے کہا مسلم لیگ نون موقف بدلنے میں دیر نہیں کرتی، ان کی بات نہ کرو، ای وی ایم نے آنا ہی ہے اور بات صرف اعتماد کی ہے. اب وہ یہ کہتے ہیں
کہ मुस्लिम लीग नून जो है वो हमेशा बदल जाती है, उनका यू टर्न भी होता है, और वो किस तरीके से मुख्तलिफ जजेस जो है उनको मुख्तलिफ अदवार में वो ऑफर देते रहे। मियाँ शरीफ के जो बाकी भाई हैं उनका नाम भी आज नहीं है, और ये मियाँ शरीफ एंड उसकी जो औलाद है वो छा गई है। और किस तरीके से सैफ और रहमान और बाकी जजेस की जो टेप्स हैं वो सारी देखी गई, किस तरीके से एहतसाब होता रहा। नवाज शरीफ खुद जो है किस तरीके से अपने मुखालफिन को कुचलते रहे। तो ये एक पूरी तारीख है, और फजल रहमान जो उम्मीद लगाए बैठे हैं उन्होंने कहा कि इसका कोई फायदा नहीं है। इमरान खान अपने 5 साल पूरे करेगा और अगले इंतखाबात तो ज़ाहिर है अवाम जिसको वोट देगी वो इलेक्ट होगा। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से जो एतजाज हसन ने एक अपना वाज़ेह मौक़िफ़ दिया है, इसने वहां बैठे हुए बाकियों को भी परेशान किया। और अब मुख्तलिफ तरह के दलाइल घड़े जा रहे हैं। एक तरफ जो सुप्रीम कोर्ट के एसोसिएशन के सदर हैं और कुछ वकला वो आगे आ रहे हैं, और ये पूरा एक नेक्सस बना हुआ है वो इस तरह की जो जमहूरी जिद्दोजहद है उनके सामने आ खड़ा हुआ है। लेकिन देखते हैं इसके बावजूद वजीर आजम डटे हुए हैं, और बैरिस्टर फरोग नसीम जो वजीर कानून है उन्होंने वादे किया है कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का बिल पार्लियामेंट से पास हो चुका है, इलेक्शन कमीशन इसका पाबंद है कि इसके मुताबिक ये वोटिंग करवाए, ना कि इलेक्शन कमीशन जिस तरीके से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहा है वो करे, ये उसके लिए मुनासिब नहीं होगा। और आगे जो एक बड़ी जंग है वो ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ तशरीहात जाएंगी, पिटीशन जाएंगी, और मुशावरत मुख्तलिफ जमातों ने शुरू कर दी है। और इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन पहले की तरह वो शायद अपोजिशन का हम नवा होकर इस पूरे प्रोसेस की मुखालफत करे। बहरहाल ये आइंदा आने वाले दिनों में इस पर गुफ्तगू होती रहेगी। अपने मेज़बान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।